अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 में आज मैं बात करना चाहती हूं खिदमत खल्क के हवाले से। खिदमत खल्क के हवाले से जहां पर हम बात करते हैं तो उसमें ना सिर्फ मैं आप बल्कि हम तमाम लोग आ जाते हैं, अल्लाह ताला की मखलूक आ जाती है। और अल्लाह ताला की मखलूक के हवाले से हम बात करें तो इंसान को अशरफुल मखलूकात कहा गया है। क्या तमाम लोग अशरफुल मखलूकात हैं या कुछ खूबियां कुछ खास इंसानों में रखी गई हैं वो अशरफुल मखलूकात है? अशरफुल मखलूकात होने का एक तमगा मैं ये समझती हूँ कि एक तमगा है अल्लाह ताला की जानिब से हम तमाम लोगों के लिए। क्या हम उस तमगे की हिफाजत कर रहे हैं? क्या हम उसे सही तरह से संभाल रहे हैं? क्या अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक हम लोगों की मदद कर रहे हैं? अल्लाह ताला ने हमें जो माल दे रखा है, अल्लाह ताला ने हमें जो खसूसियात दे रखी हैं, अल्लाह ताला ने हमारे अंदर जो टैलेंट, हर शख्स में एक टैलेंट है, हर शख्स का टैलेंट दूसरे के साथ मैच नहीं होता, वो मुख्तलिफ है। क्या हम उससे फायदा उठा रहे हैं और लोगों को मुस्तफीद कर रहे हैं? इस पर मैं चाहती हूं कि आज के प्रोग्राम में हम डिटेल के साथ बात करेंगे। और दीन की हम बात करें तो इंतहाई माजरत के साथ हम सब ये सबसे पहले कहते हैं कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। क्या दीन के मुताबिक हम चलते भी हैं? और दीन किसे कहते हैं? इस पर मैं चाहती हूं कि आज के प्रोग्राम में हम डिटेल के साथ बात करेंगे। जो मौजूद शख्सियत मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर अपनी राय देते हुए दिखाई देते हैं। बहुत अच्छे हमारे इस्लामिक स्कॉलर हैं, अलामा महमूद अहमद चिश्ती साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो अलामा साहब, आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया जी, आपने बुलाया। नाज़रीन, हम बात करेंगे खिदमत खल्क के हवाले से। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में मुख्तसरन कुछ बातें कही हैं और इन्हीं बातों को लेकर मैं चाहती हूँ कि डिटेल के साथ हम अलामा साहब आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हम सब ये कहते हैं, हमसे बड़े, हमसे बच्चे छोटे, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। मैं भी ये कहती हूँ कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। हम मुसलमान हैं भी, हम मोमिन हैं भी। बहुत बड़ा सवाल कर दिया। वो क्या अल्लामा मरहूम फरमाते हैं ना कि जुबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, जुबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। ये जिस ईमान का जिक्र हम करते हैं इसका ताल्लुक इंसान के कल्ब से है, कल्बी कैफियत से है। और ईमान का जो ताल्लुक है, दूसरा ताल्लुक होता है जैसे कि फरमाया कि इक़रारुम बिल लिसानी व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, कि जुबान से इकरार करना और जो है और दिल में उसकी तस्दीक करना। मैं अगर आपको जुबान से कहूं कि आप बहुत अच्छी हैं, किसी को कहूं आप मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो वो जुबान है जब तक दिल गवाही ना दे। इसी तरह ही ईमान और मुसलमानी और इस्लाम जो ये है कि अल्लाह को और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह को अपना रब और सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रसूल जो है उसको मानना जुबान से भी और कल्ब से भी, ये मुसलमान होना है। अब रहा सवाल कि मुसलमान के क्या फराइज हैं, मुसलमान के क्या हुकूक हैं, मुसलमान का क्या मयार है। उसकी तरफ बढ़ने से पहले हमें ये जानना चाहिए कि हम बहसीयत इंसान भी हैं और अल्लाह ने इंसान को क्या मर्तबा और मकाम अता फरमाया है। बिल्कुल सही। इंसान क्या है? फरमाया कि लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम। कुरान मजीद बुरहान रशीद में अल्लाह इरशाद फरमाता है कि मैंने इंसान को मुतवाज़न बनाया है, ऐसा खूबसूरत बनाया है, ऐसे तवाजुन से बनाया है कि जिसके अंदर जो है वो कमी कजी नहीं, मखलूकात की तरह। इसमें बड़े सारे फरिश्ते भी हैं, दीगर मखलूकात भी हैं, हशरात भी हैं, जिन्नात भी हैं और हैवानात भी हैं, नबातात भी हैं, जमादात भी हैं। लेकिन जब इंसान की बात आई तो फरमाया लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, कि इंसान को जो है ना तवाजुन के साथ पैदा किया है। और इंसान क्या है? इंसान को क्यों तख्लीक फरमाया? हर चीज का एक मकसद है जी, ठीक है। इंसान का मकसद क्या है? मकसद ये है कि वो क्या फरमाते हैं ना अल्लामा मरहूम के दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताज के लिए कुछ कम न थे कर्रो बयां। अल्लाह को सजदों की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सही। अल्लाह को रुकू की जरूरत नहीं है, अल्लाह को कयम की जरूरत नहीं है, अल्लाह को क़ऊद की जरूरत नहीं है, अल्लाह को इबादत और रियाज़त की जरूरत नहीं है। इन चीजों की जरूरत बंदे को है कि मालिक मेहरबान हो जाए। अल्लाह को किस चीज की जरूरत है? फरमाया कि अल्लाह को तो जरूरत है कि बंदा बंदे से मोहब्बत करने लग जाए। फरमाया मेरी हजारों तख्लीकात हैं, अल्लाह की हजारों तख्लीकात हैं। जन्नत भी है, जहन्नुम भी है, चरिंदे भी हैं,
پرندے بھی ہیں، درندے بھی ہیں، اور ستارے، سیارے، ہر چیز 18,000 جو ہیں وہ زمین کے اندر مخلوقات ہیں، ہواؤں میں اور پانیوں میں مخلوقات ہیں، لیکن قابل ذکر مخلوق انسان ہے۔ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو ایک بڑا خوبصورت جملہ جو فرمایا، اقرا، پڑھ اپنے رب کے نام سے، اسم ربک الذی خلق، جس نے تخلیق کیا انسان کو۔ یعنی پہلے دو باتیں، ایک علم اور دوسری چیز تخلیق، اور تیسری انسان۔ انسان ایسی چیز ہے کہ جس کی تعلق داری، جس کے ساتھ معاملات عبادات سے افضل ہیں۔ بہت سارے مرتبے انسان کو عبادت سے ملتے ہیں، عبادت سے انسان ولی ہو جاتا ہے، عبادت سے انسان غوث ہو جاتا ہے، عبادت سے انسان قطب اور ابدال اور قلندر ہو جاتا ہے۔ لیکن بعض مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر انسان جو ہے نا وہ عبادات کرنے کے باوجود جو ہے وہ بیکار ہے سب کچھ، جب تک کہ انسان کے ساتھ معاملات میں اچھا نہ ہو جائے، انسانوں کے دلوں کا احساس نہ کرے، مخلوق سے محبت نہ ہو، مخلوق سے، بلکہ انسان تو ورا الورا بات ہے نا، انسان تو بہت بڑی آگے کی بات ہے، انسان تو اللہ کی جو ہے وہ بیسٹ کریشن ہے، انسان جو ہے وہ اللہ کا خلیفۃ اللہ فی الارض ہے۔ لیکن مخلوق کی اگر بات کریں، بنی اسرائیل کی ایک عابد کا واقعہ میرے ذہن میں آ گیا کہ ایک عابد نے 500 سال تک اللہ کی بارگاہ میں عبادت کی، اور اس وقت میں فرشتے آسمان سے نازل ہوا کرتے تھے، ندا آئی کہ اے بندے تیری عبادت سے ہم خوش نہیں ہوئے۔ انسان بہت آگے کی بات ہے، میں مخلوق کی بات بتانے لگا ہوں، اے بندے تیری عبادت سے ہم خوش نہیں ہوئے۔ اس کا دل ٹوٹ گیا کہ 500 سال عبادت کی، میرا اللہ مجھ سے راضی نہیں ہوا۔ وہ جنگل میں چلا گیا، جا کے ایک کنویں کے کنارے بیٹھ گیا، دیکھتا کیا ہے کہ ایک جو ہے وہ کتیا اپنے بچوں کے ساتھ، وہ جو کنواں ہے نا اس کے پاس جو گیلی مٹی ہے اس کو زبان سے چاٹ رہی ہے۔ دل میں خیال آیا کہ شاید اسے پیاس لگی ہے، اپنے سر سے جو ہے کپڑا اتارا، جوتے میں ڈالا، ڈال کے پانی نکالا کنویں سے، ان کے آگے پھینک دیا۔ انہوں نے پانی پیا اور وہ کتیا اور اس کے بچے چلنے لگے، آسمان کی طرف انہوں نے نظر دوڑائی، دیکھ کے چلے گئے۔ آسمان سے ندا آئی کہ میرے بندے تیری 500 سال کی عبادت نے ہمیں وہ جو ہے وہ تیری لیے راضی ہونا نہیں، ہم راضی نہیں ہوئے تیری 500، لیکن تیرے اس ایک عمل سے ہم تیرے اوپر راضی ہو گئے، جاؤ آج سے تو ہمارا ولی ہے۔ تو بات یہ ہے، انسان تو وراء الورا، انسان تو بہت آگے کی بات ہے۔ آپ مخلوقات کے ساتھ بھی رحم کا سلوک کریں تو اللہ خالق کائنات کے آپ ولی ہو جاتے ہیں۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے۔ چاہے جائے کہ آپ کسی انسان کا دل توڑیں، کسی انسان کے ساتھ بدتمیزی کریں، کسی انسان کے ساتھ ظلم کریں، کسی کا حق ماریں، کسی سے زیادتی کریں، یعنی حقوق العباد کے اندر اگر ہم آ جائیں تو اس میں اولاد کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق ہیں، ہمسایوں کے حقوق ہیں، زوجین کے تمام حقوق پر ڈیٹیل کے ساتھ میں علامہ صاحب بات کروں گی، چونکہ میں نے یہ سوال آپ سے کرنا ہے کہ دین کیا ہے، دین کیا ہے، اس کے جواب میں تو یقیناً ایسے بے شمار پروگرامز ہو سکتے ہیں اور دین کمپلیٹ نہیں ہو سکتا، لیکن مختصراً یہ بتائیے کہ دین کیا ہے۔ زیادہ تر جو ہم یہ سنتے ہیں یا آپ کی باتوں سے جو نتیجہ اخذ کیا، یا آپ جیسے اور علماء کرام جو اس پر بات کرتے ہیں کہ عبادات کے لیے تو اور بھی مخلوقات ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں، عبادت کرتی ہیں اور دن رات ہم سے کئی گنا زیادہ کرتی ہیں، ان میں فرشتے سب سے پہلے ہیں اور اس کے علاوہ بھی بے شمار مخلوقات ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دین معاشرت ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دین مخلوق سے محبت ہے؟ کیسے ہے؟ ڈیٹیل سے بتائیں۔ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اسلام ہے، اور اسلام کا معنی ہے سلامتی، سلامتی، سلامتی۔ صحیح۔ آپ کے معاملات میں لوگوں کے لیے سلامتی ہو، اپنے لیے سلامتی ہو، آپ کی معاشرت ہے اس میں بھی لوگوں کے لیے سلامتی ہو، آپ کی ذات کے لیے امن ہو، اور بہن بھائی، رشتہ دار، دوست احباب کے معاملات میں بھی صرف آپ نے دوسروں کی جو ہے وہ بھلائی سوچنی ہے، یہ ہے دین۔ خواہ وہ مسلمان ہے، خواہ وہ کافر ہے، خواہ وہ کوئی مشرک ہے، بھلائی جو ہے وہی دین ہے۔ جس میں آپ کسی کا بھلا کرتے ہیں نا، یہ دین ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسلام تو درس ہی سلامتی کا دیتا ہے، لوگوں کو امان پہنچاؤ، لوگوں کو سلامتی پہنچاؤ، کسی کو دکھوں سے امان پہنچا دو، کسی کو پریشانیوں سے، کسی کو معاش کے جو ہے وہ پریشانیوں سے جو ہے وہ تسکین پہنچا دو، یہ دین ہے، یہ خدمت خلق ہے، یہ ایک عبادت ہے، یہ ایک نیکی ہے۔ اب رہا سوال حقوق کا، تو ہم اپنے ارد گرد ماحول میں جتنے بھی ہمارے عزیز و قارب دوست احباب رہتے ہیں،
ہم کتنے ان کے حقوق ادا کرتے ہیں؟ 1% بھی نہیں. ہم آج کے اس معاشرہ میں اس حد تک خود غرض ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنی ذات کے سوا کچھ نظر ہی نہیں اچھا، آتا. حقوق کی جہاں پر ہم بات کرتے ہیں اس میں حقوق اللہ اور حقوق العباد دو حقوق آ جاتے ہیں. حقوق اللہ جو ہے میں یہ چاہتی ہوں کہ پہلے ہم اس پر بات کریں گے اور مختصر بات کریں گے، حقوق العباد پر ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے. حقوق اللہ بتائیے کسے کہتے ہیں؟ حقوق اللہ دیکھیں، حق تو ویسے سارے اللہ کے ہیں، بندگی اللہ کا حق ہے. سب سے پہلا حق بندگی ہے کہ اللہ کی بندگی کی جائے. جو کائنات کا خالق و مالک و رازق ہے، کائنات کا مختار کل ہے، کائنات کا وارث ہے، اس کی بندگی کی جائے، یہ اللہ کا حق ہے. بالکل صحیح. اور اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، کسی کو شریک نہ. فرمایا کہ شرک ایسا گناہ ہے اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے ماں سوائے شرک کے. شرک معاف نہیں ہوتا. شرک معاف نہیں ہوتا. بلکہ میں یہاں پہ ایک دنیا داری والی مثال دیتا ہوں. وہ ایک میرے ذہن میں شعر آیا کہ انسان جو ہے نا وہ کسی کی اور کی محبت برداشت نہیں کرتا، تو اللہ اپنی بندگی میں کسی بندے کو کسی اور کو حاجت روا سمجھنا برداشت کر لے گا. بالکل مثال کے طور پہ وہ کیا کہتے ہیں نا کہ اس محبت میں شراکت نہیں منظور مجھے، اس محبت میں شراکت نہیں منظور مجھے، وہ جو میرا ہے تو پھر خواب بھی میرے دیکھے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ جس سے محبت ہوتی بندہ کہتا ہے وہ میری ذات کے سوا کسی کو سوچے بھی نہ. تو اللہ یہ فرماتا ہے کہ جو بندہ میرا ہے، تخلیق میری ہے، مخلوق میری ہے، اس کا رازق میں ہوں، خالق میں ہوں، اس کا جو ہے وہ ہر ضرورت کا جو ہے نشو و نما دینے والا میں ہوں، تو یہ میری ذات کے سوا کسی کو جو ہے وہ لائق عبادت سمجھتا ہے، میری ذات کے سوا کسی کو اپنا حاجت روا سمجھتا ہے، میری ذات کے سوا کسی کو اپنا مشکل کشا سمجھتا ہے. فرمایا اس سے بڑا گناہ نہیں ہو سکتا، جس سے بڑا شرک نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ کا حق یہ ہے کہ اس کی بندگی کی جائے اور اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. اب رہا سوال حقوق العباد کا. حقوق العباد، اللہ خالق کائنات اپنے حق تو شاید معاف فرما دے کہ کسی سے نماز نہ بندگی میں کمی رہ گئی ہو، اس نے نماز نہ پڑھی ہو، شاید اللہ معاف فرما دے. اس نے روزے نہ رکھے ہوں، کوئی کم ہو گئے ہوں، شاید اللہ معاف فرما دے. کوئی گناہ ہو گیا ہو، اللہ معاف فرما دے. لیکن فرمایا جب مخلوق کا معاملہ آئے گا تو اللہ معاف نہیں فرمائے گا. اللہ معاف نہیں فرمائے گا. مخلوق کے معاملات مخلوق کے ساتھ ہوں گے. مخلوق کے معاملات جو ہیں وہ مخلوق کے جو ہے وہ ساتھ ہوں گے. جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا اللہ بھی معاف نہیں فرمائے گا. اس لیے ڈرا کریں ہم سب، کسی کا دل دکھانے سے پہلے، کسی کو تکلیف دینے سے پہلے، کسی کو نقصان پہنچانے سے پہلے، کسی کی دل آزاری سے پہلے ڈرا کریں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بندے کا دل دنیا میں ٹوٹ جائے اور اللہ آسمان پہ ناراض ہو جائے. بلکہ وہ بابا بلے شاہ فرماتے ہیں یا کوئی بزرگ فرماتے ہیں کہ توڑ دے تسبیح پاندے مسلح تے مسلے نو لا دے اگ، ادھی راتیں اٹھ کے بلیا تے ٹھگاں دے ٹھگ نو ٹھگ. یہ اللہ کی بارگاہ میں آپ راتوں کو اٹھ کر عبادت کریں، جو مرضی کر لیں، لیکن اگر آپ اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملات اچھے نہیں کرتے تو اللہ راضی نہیں ہوتا. اب حقوق العباد کی بات چلی ہے نا، ایک میں بات بتانے لگا ہوں. فرمایا کہ حقوق العباد ہے نا، مسجد ٹا دے، مندر ٹا دے جو کچھ ٹیندا، ایک بندے دا دل نہ ٹاویں رب دلاں وچ رہندا. بالکل صحیح. اللہ جو ہے وہ دل میں رہتا ہے. جب آپ کسی کا دل دکھاتے ہیں، فرمایا کہ اللہ آسمان پہ جو ہے وہ فرشتوں سے کہتا ہے اس نے میرے بندے کا دل دکھایا ہے، میرے شاہکار کا دل دکھایا ہے. صحیح. تو اس لیے معاملات لوگوں کے ساتھ ایسے کریں کہ آپ کے کسی معاملے میں بھی کسی کی دل آزاری نہ ہو. اگر آپ سے کسی کی دل آزاری ہو گئی ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ سے کسی کی دل آزاری ہو گئی ہے اور آپ اس سے معافی مانگ لیں، آپ اس سے صلح کر لیں، اس سے آپ کی جو عزت اگر چلی جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا. اور اللہ کی دی ہوئی عزت کس کو نہیں چاہیے؟ عظمت للہ، ساری عزتیں اللہ کی ہیں. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا مجھ سے لے لے. تو ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ کوئی کسی کو معاف کر دے تو وہ جو ہے اس کی عزت چلی جائے. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کسی نے کسی کو معاف کر دیا، بلکہ فرمایا بہترین بدلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ سے کوئی زیادتی کرتا ہے تو آپ اسے معاف کر دیں. اگر آپ کے ساتھ کوئی ظلم کرتا ہے تو آپ اسے معاملے کو اللہ پر چھوڑ دیں. چاہے جائے کہ آپ بدلہ لیں. ایک انسان کتنا بدلہ لے سکتا ہے؟ ایک ہوتا ہے بندے کا بدلہ، ایک ہوتا ہے اللہ کا بدلہ. بالکل صحیح. جو بندہ بدلہ لیتا ہے وہ اپنی استطاعت کے مطابق لیتا ہے، اور جب اللہ بدلہ لیتا ہے تو وہ اپنے اختیار کے مطابق لیتا ہے، کیونکہ اللہ اختیار والا ہے، انسان اختیار والا نہیں. ہمارے ہاں تو صبر کا معیار پتہ کیا رکھا ہے؟ جس سے ہم بدلہ نہیں لے سکتے نا اسے کہتے ہیں میرا تو صبر ہے، یہ میرا تو صبر ہے. فرمایا نہیں،
सब्र वो होता है कि तुम बदला लेने की ताकत भी रखते हो और फिर भी छोड़ दो, बिल्कुल ये होती है मुआफी, ये होता है सब्र और ये होती है इंसानियत। हमारे यहाँ अक़दार बदल चुकी हैं, हमारे यहाँ अंदाज़ और अतवार बदल चुके हैं, इसलिए अब हम हुकूकुल इबाद की बात कर रहे हैं। तो पहला हक तो वालिदैन का है, लेकिन इसकी मुतल्लिक हम बाद में डिस्कस करेंगे। आज जो मेरे जहन में एक बात है कि क्या हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हम अपने हमसायों से, अपने पड़ोसियों से कैसा सुलूक करते हैं, रिश्तेदारों से कैसा सुलूक करते हैं। वन बाय वन हम इन तमाम चीजों को डिस्कस करते हैं। अलामा साहब, सबसे पहले बात करते हैं हमसायों के हवाले से। हमारे यहाँ जिस तरह से टाउन्स, सोसाइटीज, मोहल्लेदारी का एक सिस्टम राइज हो चुका है, मोहल्लेदारी में भी कहीं ना कहीं आप देखें तो घरों का एक दूसरे हमसायों के घरों में आना जाना है। टाउन्स में तो मुमकिन ही नहीं है, सोसाइटीज में तो ऐसा तस्वुर भी नहीं आप कर सकते कि आप साथ वाले घर में बगैर किसी वजह के चले जाएं या हालचाल पूछ लें। बहुत कम, ये रवाज खत्म हो चुका है। हमारे हमसाए में कोई खाना खा के सोया, कोई खाना खा के नहीं सोया, हमें नहीं पता होता। ईद आ गई है, ईद गुजरी है, ईद पर बच्चे ने कपड़े लिए हमसाए के या नहीं लिए, क्या उनके घर खाने के लिए मीठा कुछ था या नहीं था, क्या वो रात को सोकर सोए हैं अपने वालिदैन से कि हमें चीजें नहीं लेके दी, हमें इस चीज की परवाह भी नहीं होती। क्या हम अपने हमसाए में इस बात पर नजर दौड़ाते हैं कि कोई बीमार तो नहीं है जिसको मेरी मदद की जरूरत है, क्या मेरे चक्कर लगाने से उसका मामला हल हो जाए तो मैं चक्कर लगा लूं? ऐसा भी नहीं है। क्या कहेंगे हमसायों के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें तमीना, बात यह है कि हमसाए का तो इतना हक है कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील अमीन ने मुझे हमसाए के हुकूक के मुतल्लिक इतनी मर्तबा और ऐसे आगाह किया कि मुझे गुमान होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि जायदाद की वरासत के अंदर हमसाए का हक रख दिया जाए। लेकिन हम मुआशरती तौर पर इस हद तक जो है वो तंग नज़र और गलीज़ो ज़हन हो चुके हैं कि हम कभी सोचते ही नहीं हैं कि उस मेरे हमसाए के घर में जो है खाना है नहीं है, वो भूखा सोया है, या कि उसके घर में कोई ज़रूरियात थी। बल्कि हम इसके बरक्स इस तरह के हो गए हैं कि हम हमसायों को अजियत देते हैं। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि उस शख्स का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता जिसका हमसाया उसके हाथ और उसकी जुबान से महफूज ना हो। सही। अब हम बात करें ईमान की। मैं वही बात कर रहा था कि बहुत सारे मर्तबे इंसान को नमाजों और इबादत से नहीं मिलते। बिल्कुल सही, बिल्कुल। हमसाए का हक ईमान की शर्त है। सही। ईमान के मुकम्मल होने की शराइत में एक शर्त हमसाए का हक भी है। एक शर्त कि ईमान कैसी चीज है। एक साहबी अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर हुई, अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक औरत है, वो नमाजें भी बहुत पढ़ती है और रोजे भी रखती है, सदक़ात भी देती है, लेकिन उसकी जुबान से उसका हमसाया महफूज नहीं है। फरमाया कि वो जहन्नुमी है। इतना डायरेक्टली फरमा दिया कि वो जहन्नुमी है। और अर्ज किया, या रसूलल्लाह, इसके बरक्स एक और औरत है, वो कम नमाजें पढ़ती है, गरीब भी है, सदक़ात वगैरह नहीं देती, तो यार लेकिन उसके हमसाए जो हैं उससे बहुत खुश हैं, राजी हैं। या रसूलल्लाह, उसके बारे में क्या ख्याल है? फरमाया वो जन्नती है। तो हम जिस चीज पे अपना जो है ना वो तकब्बुर करके बैठे हैं कि मेरे पास नमाजें बहुत हैं, मैं सदके बड़े देता हूं, मैं सजदे बड़े करता हूं, मैं रोजे बड़े रखता हूं, मैं लोगों के ऊपर जो है वो बहुत कुछ करता हूं, फरमाया कुछ भी नहीं है अगर तुम्हारा हमसाया तुमसे राजी नहीं है। अगर तुम्हारे हमसाए के ऊपर कोई मुश्किल बनी हुई है और तुम उसकी खबरगिरी नहीं करते, तुम उसकी खबरगिरी नहीं करते, तो तुम ईमान की जो हदूद क़यूद से दूर हो। अल्लाह तुमसे राजी नहीं है, तुमने उसका हक अदा नहीं किया, तुम्हारे ईमान में कहीं कमी है। कि हम ये तो देख रहे हैं कि अपना, बल्कि यहां पे एक और बड़ी मिसाल आपके सामने पेश करता हूं कि हमें ये तो अंदाजा होता है कि हमसायों की बहू बेटियां कहां जा रही हैं, कब आ रही हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि उनके घर में आटा है भी कि नहीं है। बिल्कुल सही। हमें ये भी नहीं पता होता कि उनके घर के अंदर अगर कोई बीमार है तो उसकी दवा के लिए कोई उनके घर में पैसे हैं कि नहीं है। हमने मुआशरती, सिर्फ मैं यहाँ पे हदीसें सुनाने नहीं आया, मैं मुआशरती अक़दार का दर्स देने आया हूँ कि मेरे भाई ईमान ये कहता है, ईमान की कामलियत इबादत में नहीं है। इस्लाम के अंदर इबादत का थोड़ा सा हिस्सा है, 10% इबादत है, बाकी सब कुछ हुकूकुल इबाद है। पूरे दिन में 5 नमाजें, साल के अंदर 30 रोजे, और अगर इस्तिताअत हो तो हज फर्ज है।
اگر آپ جو ہیں صاحب استطاعت ہیں تو زکات دے دیں، یہی بنیادیں ہیں نا نماز، اسلام کی 5 بنیادیں، ٹھیک ہے، اور آپ مسلمان ہیں، لیکن باقی سارا اسلام کہاں ہے؟ پورا سال کے اندر 10% حقوق عبادات ہیں، باقی معاشرت ہے، اخلاقیات ہے، معاشیات ہے، حقوق اللہ ہیں، حقوق العباد ہیں، ہمسایوں کے حقوق ہیں، زوجین کی میاں بیوی کے حقوق ہیں، بہن بھائیوں کے حقوق ہیں، اخلاقیات ہے، اور دوسروں کے ساتھ معاملات ہیں۔ یعنی اسلام جو ہے وہ دنیا کا واحد ریلیجن ہے جو معاشرت کا درس دیتا ہے، جو معاشرتی اقدار کو جو ہے بہتر بنانے کا درس دیتا ہے۔ بلکہ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک مقصد ہے نا، جیسے کہ میں یا رسول اللہ آپ کی بعثت کا مقصد کیا؟ فرمایا میں اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے آیا ہوں۔ صحیح۔ یہ نہیں فرمایا کہ میں تم کو نمازی بنانے کے لیے آیا ہوں، صحیح۔ یہ نہیں فرمایا کہ میں تم کو حاجی بنانے کے لیے آیا ہوں، یہ نہیں فرمایا کہ میں تمہیں ساجد یا راکع یا عابد بنانا چاہتا ہوں۔ یا رسول اللہ بعثت کا مقصد فرمایا میں تمہارے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو یہ اخلاق ہے جو انسان کو اللہ کا محبوب بھی بنا دیتا ہے، جنت کا حقدار بھی بنا دیتا ہے، اللہ کی رحمت کا جو ہے وہ حقدار بنا دیتا ہے۔ یہی اخلاق ہے جو انسان کو جہنم میں بھی لے جاتا ہے، یہی اخلاق ہے جو اللہ کی نظر میں انسان کو محبوب کی بجائے مغضوب بنا دیتا ہے، اللہ کی نظر میں جو ہے وہ مردود بنا دیتا ہے۔ یہ اخلاقی اقدار ہم کہیں بھی ادا نہیں کرتے۔ بلکہ ہمسایوں کے حقوق کی بات چل رہی تھی، اگر ہمسایہ آپ کو تکلیف پہنچائے تو فرمایا اس کی تکلیف پر صبر کیا کرو۔ یہ نہیں کہ آپ اسے تکلیف کے پہنچا رہا ہے تو آپ اسے اذیت پہنچانا شروع کر بدلہ لینے چلے جائیں۔ نہیں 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 نہیں، فرمایا تکلیف پہنچائے تو صبر کرو، خاموشی اختیار کرو۔ اور بلکہ امام حسن آپ کے گھر کے ساتھ ایک یہودی رہا کرتا تھا، یہودی کے بیت الخلاء کے اندر ایک سوراخ تھا جس سے آپ کے گھر کے اندر غلاظت آ رہی تھی، تو آپ نے کبھی اسے تانا نہیں دیا۔ ایک دن اس یہودی کی بیوی نے آ کے دیکھا تو بڑا اس نے برا محسوس کیا کہ ہماری غلاظت ان کے گھر میں آ رہی ہے۔ وہ یہودی معذرت کرنے کے لیے آیا تو آپ نے اسے معاف فرما دیا، کوئی بات نہیں۔ یہ ہے ہمسائے کا حق کہ اگر وہ تکلیف بھی پہنچائے، اور یہاں تک نہیں بلکہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم گھر میں کچھ کھانا بناؤ تو اس میں تھوڑا سا پانی اور ڈال لیا کرو کہ ہمسایوں کو جب وہ زمانہ ہوا کرتا تھا نا جب پرانا، تو ایک ہمسایہ دوسرے ہمسائے کو جو ہے وہ تحفہ ہدیہ دیا کرتے تھے۔ اب وہ چیز بنائی تو وہ بھیج دی، اچھا سالن بنایا تو وہ بھیج دیا۔ لیکن اب جو آپ سوسائٹیز کی بات کر رہے ہیں، اب ہم وہاں پہ آئیں۔ یہ ساری تمہید میں نے اس لیے باندھی ہے کہ ہم پرائیویسی کے نام پہ سوسائٹیز میں چلے گئے ہیں، پرائیویسی کے نام پہ اپنے معاملات میں تو کسی کو دخل اندازی کرنے کی اجازت نہیں دیتے اور دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں۔ آپ سوسائٹیز میں رہتے ہیں، کوئی ہمارے گھر نہ آئے، کوئی ہمیں کال کیے بغیر ہم سے بات نہ کرے، کوئی ہمارا دروازہ نہ کھٹکھٹائے، یہ میرا معاملہ ہے۔ جب آپ پہ مصیبت پڑتی ہے پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے مجھے پوچھا کیوں نہیں؟ مصیبت پڑی ہے، پریشانی آئی ہے، بیماری آئی ہے، حادثہ ہوا، پوچھا؟ بھائی آپ نے خود کو خود ہی جو ہے وہ حدود و قیود کے اندر قید کر لیا ہے۔ بالکل صحیح۔ ایسی اقدار، ایسے جو ہے وہ قوانین اپنے گرد کھڑے کر لیے ہیں جو آپ کی جو ہے وہ ذات کو نقصان پہنچا رہے ہیں، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ دوسروں کا حال احوال پوچھا کرو۔ بلکہ اما عائشہ صدیقہ تھا یہ بتائے عفیفہ، آپ نے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ میں نے گھر میں کوئی چیز بنائی ہے، میں پہلے کس کو دوں؟ فرمایا دو ہمسائے ہیں، فرمایا جس کا گھر آپ کے زیادہ قریب ہے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہم نے صدقہ اور زکوٰۃ دینی ہوتی ہے تو ہم ایک شہر کو چھوڑ کے 4 شہر دور دیتے ہیں، ہم نے خیرات کرنی ہوتی ہے جو ہے وہ ہم اپنے گھر سے 10 کلومیٹر دور کرتے ہیں۔ بھائی پہلے اپنے محلے میں دیکھو۔ ہمارے ہاں جب عید آتی ہے تو ہم نے فطرانہ دینا ہوتا ہے، رمضان میں ہمارے ہاں یہ رسم بن چکی ہے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ ہم نے رمضان میں ہی دینی ہے جبکہ پورا سال دی جا سکتی ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ جب ہم صدقہ دیتے ہیں، ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، ہم فطرانہ دیتے ہیں، ہم خیرات دیتے ہیں، یا اللہ کی راہ میں نیکی کرنے کے لیے ہم پیسے بانٹ دیتے ہیں، یا ان پیسوں کی کوئی چیز منگائی اور وہ بانٹ دی، تو ہم سب سے پہلے جو میں یہ سمجھتی ہوں جو بانٹ دیکھتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کیا یہ
वाकई इस काबिल है कि इसको दिया जाए या ना दिया जाए। फिर हम अगले घर को नोट करते हैं, क्या वाकई इसको लगता भी है या ना नहीं लगता। फिर जब हम फितराने की बात करते हैं, हम कहते हैं इसके पास बहुत कुछ है, किसी और को दे देना चाहिए। जब हम खैरात की बात करते हैं तब हम ये सोच रहे होते हैं ये ठीक ठाक है, इसको क्या देना है, कहीं और जाके देते हैं। तो कहने का मकसद ये है, आप इसको डिटेल के साथ बयान कीजिए कि जब अल्लाह ताला हमें देते हैं तो क्या हमारी करतूत को देख के देते हैं? माजरत के साथ, मेरा लफ्ज जरूर सख्त है लेकिन है हकीकत में, क्या हमारे काम इस तरह के हैं कि अल्लाह ताला हमें दिए जा रहे हैं, हम खाते जा रहे हैं, लग्जरी लाइफ गुजारने पर मजबूर हैं, लग्जरी लाइफ बनाने के लिए काम किए जा रहे हैं। ना मेरी इतनी औकात है, ना आपकी इतनी औकात है कि हम जेब से निकालें पैसे और खर्च कर लें। माल तो अल्लाह का है, जो अल्लाह ने दिया है, और उस माल में से निकालते हैं और खर्च करते हैं, और जब लोगों को देते हैं तो हम अस्तगफिरुल्लाह उनके मालिक बन के खड़े हो जाते हैं। ये बात बड़ी खूबसूरत आपने की। आप लोगों के लिबासों को देख के उनको ना दिया करें। लिबास जो है उसको देखकर देखें, लोगों के मामलात इंसानों के ऐसे हैं कि लिबास इंसान का जितना भी अच्छा हो, पता नहीं उसके पेट में भूख है कि नहीं है। जब अल्लाह हमें अता करता है तो क्या वो हमारे जो है वो अमलों को देखता है? क्या वो हमारी अक्लों को देखता है? क्या वो हमारी शक्लों को देखता है? मैं अल्फाज बोल रहा हूं, बाद में इसकी डिटेल भी बयान करूंगा। ठीक है, ठीक है। शक्लों को देखता है? क्या हमारे रंगों और नस्लों को देखता है? क्या हमारे नामों और नस्बों को देखता है? नहीं नहीं नहीं, अल्लाह अमाल को नहीं देखता। बड़े बड़े गुनाहगारों को अल्लाह ने बहुत अता किया, बहुत अता किया हुआ है। ठीक है, अल्लाह दे के भी आजमा रहा है और दे के इंसानों को आजमा रहा है कि ये मेरे बंदों के साथ मामलात कैसे करता है, डीलिंग क्या है, डीलिंग क्या है। ठीक है, आप समझते हैं कि जी ये जो है वो मुझे मिला है तो ये मैं इस काबिल हूं। नहीं भाई, बात काबिलियत से नहीं बनती, बात कबूलियत से बनती है। ठीक है, अल्लाह ने कबूल कर लिया, तुम्हें अता कर दिया। बिल्कुल सही। तुम क्या हो? कुछ भी नहीं हो, बाकी इंसान भी तुम्हारे जैसे हैं। ये बात नहीं कि तुम में कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी खुसूसियत है, कोई खूबी है, ऐसा नहीं, अल्लाह ने चुन लिया है, काबिलियत से नहीं, खुशफहमी का शिकार नहीं होना, कबूलियत से चुना है। ठीक है, ये अल्लाह ने चुना है। ठीक है, ठीक है। अब वो अक्लों को नहीं देखता। हाँ। बड़े बड़े बेवकूफ, मेरी जिंदगी का एक्सपीरियंस है कि हमेशा जो दौलत के जो ज्यादा फरावानी है ना, वो बेवकूफों और जाहलों के पास है ज्यादा। जो डिग्री होल्डर्स हैं या वो जॉब्स कर रहे हैं या वो मुश्किल गुजारा कर रहे हैं। ठीक है, और जो अक्लमंद हैं वो सड़कों पे भूखे मर रहे हैं, और जो नॉर्मल सी अक्ल के मालिक हैं उनको बड़े बड़े अक्लमंद जो है ना वो उनको मशवरा देने वाले, उनकी असिस्टेंट, उनकी मशावरत देने वाले बने। भाई ये निजाम क्या है? ये निजाम अल्लाह का है। अल्लाह तुम्हारी अकल को नहीं देखता अता करते हुए, बिल्कुल सही। उसका एक अपना तरीका है। अक्लमंदों को वो नहीं देखता। वो जैसे क्या मिसाल कहते हैं ना कि अगर दौलत अक्लमंदों को मिलती तो बेवकूफ भूखे मर जाते। बिल्कुल सही। मैंने तो ये देखा है कि अक्लमंद जितना परेशानी कोई नहीं होता, अक्लमंद जितना सोच सोच के टेंशन और अजियत में रहता ही कोई नहीं है। डिप्रेशन में सबसे ज्यादा अक्लमंद लोग होते हैं। बिल्कुल ठीक है आपने। अच्छा ये बताइए अलामा साहब कि हम अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। हर इंसान की लाइफ का एक एक्सपीरियंस होता है। अगर आप मुझे पूछें कि तुम्हारी लाइफ का क्या एक्सपीरियंस है, तो जो मेरे एक्सपीरियंस होंगे मैं वो यहाँ पर बयान करूंगी। यही सेम क्वेश्चन मैं आपसे करती हूँ कि आपकी जिंदगी का कोई ऐसा वाकया जो आपके साथ गुजरा हो अल्लाह ताला के बंदों की खिदमत करने के हवाले से, और ऐसा हो कि जो दिखावे में भी ना आता हो। हाँ। क्या आपके साथ ऐसा कोई वाकया गुजरा है? बड़े बड़े वाकयात हुए हैं, बल्कि आजकल के जमाने में तो दिखावा करना, सेल्फीज बनाना और उन्हें सोशल मीडिया पे करना, ये एक मायूब फेल बन चुका है। ऐसे ही है। लेकिन ये रिसेंटली मेरे साथ एक ऐसा वाकया हुआ कि ये अभी कोरोना के दिन हुए, हर तरफ लॉकडाउन हो गया, घरों के अंदर मुआश बंद हो गई, तो बड़े बड़े सफेद पोश लोग, मुझे एक मेरे दोस्त हैं शेख आमिर साहब, उनकी कॉल आई कि अलामा साहब अच्छा कोई सफेद पोश देखें। अच्छा। अब मेरे दिल में था, मैंने कहा जी जरूरतमंद देख लो। उन्होंने कहा हजरत सब जरूरतमंद हैं, जरूरतमंद तो करोड़पति भी होता है, फैक्ट्री ऑनर भी होता है, सफेद पोश देखने हैं। तो मैंने कुछ सफेद पोशों को देखा। अब मेरे जहन में एक ख्याल था कि यार बड़ा ना तकलीफ, पता नहीं ये सेल्फियां लेंगे, ये तस्वीरें लेंगे, ये शेयर करेंगे। तो मैंने देख तो लिया, और मैं दिल में सोच रहा था कि शायद ये दिखावा करें। एक शख्स आता है और उन्होंने सैकड़ों घरों में या बहुत सारे घरों में राशन तकसीम किया। अच्छा। लेकिन वो शख्स ऐसा वो खुद नहीं आया। उसने कहा अल्लामा साहब मैं नहीं चाहता कि उनको पता चले कि ये किसने भेजा, ये मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है। अल्लाह अकबर। मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है, वो मेरी शक्ल भी ना देखें। सुभान अल्लाह। आपने जो है वो सफेद पोश लोगों को देखना है, और
शक्ल नहीं, ना मैंने उनको देखना ना वो मुझे देखें। तो बात ये होती है मेरे भाइयों, बहुत खूब बहुत, कि जब अल्लाह के रास्ते में देखना, जब अल्लाह तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता तो तुम अल्लाह के रास्ते में देते हुए लोगों की जो है वो जांच पड़ताल करते फिरते हो, उनके एनआईसी देखते हो। ओ भाई, अल्लाह की रजा के लिए देना है तो उसकी रजा को देखा करो। बिल्कुल, ये ना देखो कि फलां शख्स ने कपड़े कैसे पहने। मैंने सैकड़ों लोग ऐसे देखे हैं कि जिनके कपड़े भी अच्छे हैं, घर भी अच्छे हैं, जाती मकान होने के बावजूद उनके घरों में राशन नहीं होता बाज़ औक़ात। सफेद पोशी। तो ये सबसे हक होता है कि सफेद पोश जो किसी से मांग भी नहीं सकता, किसी को कह भी नहीं सकता, और वो जरूरतमंद भी है, बिल्कुल सही, उसके घर के अंदर जो है वो परेशानी भी है। तो इसलिए मामलात करते हुए हम अल्लाह की रजा को देखा करें। बल्कि यहां पे मुझे एक हदीस मुबारक याद है, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की रजा के लिए एक खजूर के बराबर कोई अल्लाह के रास्ते में देता है तो उसे ओहद पहाड़ के बराबर सवाब और अजर अल्लाह फरमाता है। और जो कोई शख्स दिखावा करने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए ओहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करता है तो अल्लाह फरमाता है कि उसका जो खैरात करना जो है ना वो हमारी नजरों में बेकार है, हासिल हसूल कुछ नहीं है। सही। आप नेकी करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, दुनिया को दिखाने के लिए कि लोग मुझे कहेंगे कि जी मैं नमाजी हूं, नेक आदमी। नहीं, आप सदका देते हैं, ज़कात देते हैं, लोग कहेंगे बड़ा सखी है। फिर तो आप अल्लाह से अजर के तालिब नहीं है, मखलूक से अजर के तालिब। मखलूक से ही ले लें फिर जो मिलना नहीं। तो ये हशर में भी ऐसा ही है। सही। बल्कि आप किसी को दें तो किसी को ना बताएं, उसके ऐब पे, उसकी गुर्बत पे, उसकी मजबूरी पे पर्दा डालें। बड़ी खूबसूरत बात सुनाने लगा हूं। हशर का मैदान होगा, एक शख्स लाया जाएगा, सूरज सवा नेज़े पे है, लोगों के अमलों को देख रहे हैं, एक शख्स लाया जाएगा, उसको अल्लाह सारी कायनात से छुपा के अपनी रहमत की पनाहों में लेकर उसका हिसाब करेंगे और बिला हिसाब किताब जन्नत में भेज देंगे। सवाल करने वाला सवाल करेगा, रब्बुल आलमीन, क्या ये कोई वली है जिसको सारी जहान से छुपा के फौरन जन्नत में भेज दिया, छुपा के हिसाब किया, ना इसकी नेकी का पता चला, ना इसकी बदियों का पता चला, ना इसके अमलों? फरमाया जाएगा नहीं। रब्बुल आलमीन, क्या ये कोई गौस है जिसका ऐसे छुपा के हिसाब किया और जन्नत में भेज दिया? फरमाया जाएगा नहीं। रब्बुल आलमीन, क्या ये कोई कुतुब, अब्दाल और कलंदर है? फरमाया जाएगा नहीं। या अल्लाह, ये कोई आबद और जाहिद है जिसका छुपा के हिसाब किया और जन्नत में भेज दिया? फरमाया जाएगा नहीं। रब्बुल आलमीन, ये क्या है, कि कौन शख्स है? फरमाया जाएगा ये वो है जो दुनिया में लोगों के ऐबों पे पर्दे डाला करता था, इसका मैंने सारी दुनिया से छुपा के आज इसके ऐबों पे पर्दे डाल के इसे जन्नत में भेज दिया। तो जब किसी का के साथ जो है वो नेकी करें तब भी उसे पर्दे के साथ किसी की मदद करें उसको तब भी पर्दे में रखें, किसी पर एहसान करो तब भी पर्दे में रखो, किसी के साथ भलाई करो तब भी पर्दे में रखो। पता क्या बात है, हम तशहीर के आदी हो गए, जमाना ऐसा आ गया है। बहुत बड़ी मैं बात करने लगा हूं। आप बिरयानी खा रहे हैं ना, उसका आपने जब तक तस्वीर लेके अपने स्टेटस पे नहीं लगाई, लोग आप पे यकीन ही नहीं करते आपने बिरयानी खाई है। सही। ये चीप स्टेटस हमने खुद जो है वो क्रिएट किए हैं। ये चीप किस्म का जो है वो अपनी जात से एतबार हमने सोशल मीडिया पे दिखावे की सूरत में, नुमाइश की सूरत में खुद। ओ भाई, क्या जरूरत है तुम्हें अपनी चीजों को दिखाने की? ऐसे ना करो। पता नहीं किसी गरीब के घर में कुछ खाना है भी कि नहीं है, तुम दिखा रहे हो, उसको अल्लाह से शिकवे कर रहा है, रब्बुल आलमीन इसको अता कर दिया, मैं नहीं, किसी का दिल ना, किसी की दिल आजारी। बिल्कुल आपने ठीक कहा। ये बताइए अलामा साहब के हमारे यहाँ जैसे कि आपने बड़ी डिटेल के साथ बात की है कि किसी की मदद करनी है तो किस अंदाज में करनी है और किस अंदाज में करेंगे तभी जाके अल्लाह ताला से रजा के आप हकदार होंगे। ये बताइए कि हमारे यहाँ हमारे मुआशरे में खसूसी तौर पर वो लोग जो घरों से बाहर रोजाना निकलते हैं, चाहे उनमें खवातीन है या उनमें मर्द हज़रात है, वो तो काम के लिए निकलते ही हैं। जब आप किसी की मदद कर देती है ना, मदद से मुराद है कॉल पे किसी की सिफारिश कर दी, मदद से मुराद है किसी का काम कोई हॉस्पिटल में निकलवा दिया, मदद से मुराद है चंद पैसों से किसी की मदद कर दी, मदद से मुराद है आपके जाने से कहीं उठने बैठने से आपका काम निकल आया, ये भी मदद है। वो मदद कर दी, वो काम हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा होती हैं। अगले मैंने इसका उस टाइम काम निकलवाया था, ये मेरा काम अब करेगा, चाहे आपको उससे काम ना पड़े कुदरती तौर पे, लेकिन आपकी उम्मीदें आपकी बंध जाएंगी कि मैंने इस बंदे से काम लेना है और जब कभी मुझे पड़ेगा इससे काम तो ये मुझे देगा। अब अदले का बदला तो हम खुद ही निकाल रहे हैं, तो पीछे क्या रह गया? यहाँ पे बड़ी खूबसूरत हदीस याद आई। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह चंद लोगों की तरफ रहमत की नजर से नहीं देखता। अच्छा। उनमें से एक शख्स वो है
जो एहसान करके जितलाता है। याद करो जब मैंने तुम फंसे हुए थे, मैंने तुम्हें निकाला, ताने। याद करो जब तुम्हारे घर में मर्ज था और पैसे नहीं थे तो मैंने दिए थे। याद करो जब तुम्हारे साथ ये मामला होने। फरमाया कि अल्लाह ऐसे शख्स को रहमत की नजर से नहीं देखता। अब इसके ऊपर एक और हदीस फरमाया, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबग़द लिल्लाहि व अअता लिल्लाहि व मन आ लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमल ईमान। जिसने अल्लाह की, मन अहब्ब लिल्लाहि, अल्लाह की रजा के लिए किसी के साथ मोहब्बत की, किसी की भलाई की, किसी के साथ एहसान किया, व अबग़द लिल्लाहि, और अल्लाह की रजा के लिए किसी से ताल्लुक को तोड़ा, यानी अल्लाह की रजा के लिए रिलेशन मेकिंग। ये नहीं कि इससे मुझे कोई फायदा है, इससे कोई मुझे मफाद है, इससे मैंने कुछ लेना है, इसलिए नहीं, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए। और अबग़द लिल्लाहि, और अल्लाह की रजा के लिए किसी से ताल्लुक को तोड़ा, इसलिए नहीं कि जी ये अमीर है, इसलिए ये बदकार है, ये शराबी है, ये जुल्म करने वाला है, मैंने इसलिए इसे छोड़ दिया। हमारे यहाँ क्या होता है, हम जो बुरा हो, बदकार हो, शराबी हो, जानी, हम कहते हैं बड़ा अमीर है, हमारा इससे ताल्लुक है। फिर अगला हिस्सा, वह आता लिल्लाहि, और जिसने अल्लाह की रजा के लिए अता किया। ये नहीं कि आपने मुझसे 500 मांगा तो उसके जो है वो बदले में मैं आपसे 1000, मैं आज इसलिए दे रहा हूं कि कल को ये मेरी पार्टी को वोट देगा, मैं इसलिए दे रहा हूं कल को मैंने इससे मतलब लेना है, मैं इसलिए दे रहा हूं कि कल को मैंने इससे कुछ लेना है। ठीक है, नहीं, फरमाया नहीं। फिर फरमाया वमन आ लिल्लाहि, और इसलिए हाथ को रोका कि अल्लाह की रजा के लिए। आप किसी को दे रहे हैं कि वो लेके जुआ ना खेल ले, वो दे के शराब ना पी ले, आप उसको दें वो बदकारी ना कर ले। फरमाया जिसने अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत की, अल्लाह की रजा के लिए ताल्लुक को तोड़ा, अल्लाह की रजा के लिए किसी को दिया और अल्लाह की रजा के लिए हाथ को रोका, फरमाया फ़क़द इस्तकमल ईमान, तो उसका ईमान मुकम्मल हो गया। अब रहा सवाल कि जब आप किसी को देकर उसका एहसान जतलाते हैं या उससे रिवार्ड चाहते हैं या उससे जो है वो बदला चाहते हैं, तो फिर आपने वो नेकी नहीं की, फिर वो आपने जो है वो दुनियादारी की। बिल्कुल सही। फिर आपने अल्लाह की रजा के लिए नहीं किया, फिर अपने मफाद के लिए किया है। अल्लाह तो ये कहता है कि जो किसी पर एहसान करके जतलाता है, मैं चरिंदों परिंदों दरिंदों हत्ता के खिंजीर के ऊपर भी कभी कभी ऐसी नजर डाल लेता हूं, मेरी नजर, लेकिन ऐसे बंदे पे मैं कभी रहमत की नजर नहीं डालता। सही, रहमत की नजर नहीं डालता जो एहसान करके जतलाता है। तो इसलिए आज की गुफ्तगू का हासिल ये है कि जब किसी के साथ भलाई करें तो उसे भूल जाया करें, जितलाए नहीं, बल्कि एहसास भी ना दिलवाएं। ठीक है, उसके दिल में बिल्कुल ठीक है। जनाब, हमसायों की बात तो बड़ी डिटेल के साथ हमने की है, खिदमत खल्क पर हमने बड़ी डिटेल के साथ बात की है। रिश्तेदार यहाँ पे थोड़े से मैं महसूस कर रही हूँ कि इग्नोर हो रहे हैं। रिश्तेदारों के साथ कैसा हुस्न सलूक होना चाहिए, एक तो मेरा आपसे ये क्वेश्चन है और इस पर डिटेल के साथ आप बताइएगा। मैं खामोशी से बैठूंगी और आप डिटेल से इसका आंसर दीजिएगा। ये मुझे बताइए अलामा साहब कि बच्चियां जब हमारी जवान होती हैं तो हम रिश्ते तलाश करते हैं खानदानों से बाहर। क्या रवाज आ गया है, क्या माहौल आ गया, क्या दौर आ गया? अगर हम अपने बड़ों को देखें, वालिदैन को देखें या अपने बुजुर्गों को देखें तो आप भी नोट करेंगे और मेरी बात से आप इत्तफाक भी करेंगे कि वो रिश्ते करते थे अपने ही खानदानों में। गो कि इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि आप बाहर रिश्ता कर लें या पसंद की शादी कर ली लड़के ने, वो एक अलग मामला है। आजकल हम क्या करते हैं कि अपनों में नहीं देनी। क्योंकि अपनों की जो ताल्लुकदारी है, जो अंदाज है, जो गुफ्तो शनीद का अंदाज है, जिस तरह से वो बिहेवियर रखते हैं, वो सब वालिदैन को पता होता है। तो वो कहते हैं कि अब हमने अपनी बच्ची यहाँ नहीं देनी। एक तो मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि दीन इस हवाले से क्या कहते हैं, आप बताइए। और दूसरा ये बताइए कि ऐसा रिश्तेदार जिसकी बच्चियां जवान हैं और वो घर से फैमिली में उसके लड़के हैं भी, रिश्ता कर भी सकता है लेकिन बाहर तलाश कर रहा है, उसके हवाले से दीन क्या कहता है? बहुत बड़ा, बहुत असरे हाजिर का सबसे जो है वो बहुत बड़ा मसला आज आपने उठा दिया। बहुत बड़ा, मेरी तवक्को से बड़ी बात कर दी कि हम माशरती तौर पे इस मकाम पर पहुंच चुके हैं कि वो क्या कहते हैं ना, बेहिजाबी से तेरी, अल्लामा मरहूम फरमाते हैं, बेहिजाबी से तेरी टूटा निगाहों का तिलिस्म, एक रिदाए नीलगूं को आसमां समझा था मैं। बात यह है कि जिस चीज़ का हमें पता नहीं होता ना, उसके बारे में बड़ी अट्रैक्शन होती है। हम समझते हैं कि ये हमारे अजीज़ हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, तो इसकी हमें अच्छाइयों और बुराइयों का पता है। जो दूसरे लोग होते हैं हमें उनकी अच्छाइयों और बुराइयों का कतन इल्म नहीं होता, इसलिए हमारा रुझान भी, हमारी अट्रैक्शन भी उनकी तरफ होती है। लेकिन अल्लाह ने कबीलों में इंसानों को इसलिए बांटा है कि एक दूसरे की पहचान हो सके, एक दूसरे के खास की पहचान हो सके, एक दूसरे की नस्लों का पता चल सके। ठीक है, जैसे को एक फारसी का शेर है ना
کہ کبوتر با کبوتر باز با باز. ٹھیک ہے, اپنے جیسے لوگوں میں اپنے عزیز و اقارب میں رشتہ کرنے سے بہتر جو ہے وہ کوئی طریقہ نہیں. اگر بیرونی خاندانوں میں دینے کی کوئی فضیلت ہوتی تو اللہ کے حبیب جو ہیں وہ اپنی بیٹی کو اپنے چچا کے بیٹے مولا کائنات کے ساتھ کبھی بھی نکاح نہ کرتے. زبردست. ٹھیک ہے, تو اس بات سے بڑھ کے کیا ہے کہ اپنے عزیز و اقارب کو پہلا حق دینا چاہیے. اپنے رشتہ داروں کی اگر بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں تو اپنے عزیز و اقارب کی بہنوں کی بھائیوں کی بیٹیوں کو چھوڑ کے آپ آگے جا رہے ہیں. پہلے اپنے گھر کو, پنجابی میں کہتے ہیں کہ پہلے اپنا گھر سنبھالنا چاہیے. تو بات یہ ہے کہ اپنوں کو پہلا حق ان کا ہے. آپ صدقہ دیکھیں, اسلام کا ایک بڑا جو ہے وہ براڈ ویژن ہے. آپ نے زکوٰۃ دینی ہے, پہلے اپنے عزیز و اقارب میں دیکھیں کہ ان میں تو کوئی غریب نہیں ہے. آپ نے فطرانہ دینا ہے تو پہلے اپنے عزیز و اقارب میں دیکھیں کہ ان میں تو کوئی ضرورت مند نہیں ہے. آپ نے جو ہے وہ صدقہ کرنا ہے تو پہلے اپنے عزیز و اقارب میں دیکھیں, ان میں تو کوئی تو بھائی جب رشتہ کرنا ہے تم اپنے عزیز و اقارب کو بھول جاتے ہیں. یعنی آپ نے اسلام کی جو منطق ہے, اسلام کی جو فلسفی ہے, اسلام نے جو وے دیا ہے, اسلام نے جو ہے وہ طریقہ کار بتایا, اس کو یکسر اگنور کر دیا. تو بھائی اپنا اگر کچھ کہے گا بھی تو اس کو کوئی حیا تو ہوگا نا. بالکل صحیح. اپنا اگر لڑائی اور جھگڑا کرے گا وہ آپ کی خالہ یا چاچا کا منہ تو رکھے گا نا کہ میری خالہ ہے, میرا ماموں ہے, میری چاچی ہے. جب کوئی باہر والا ہوتا ہے تو وہ پھر وہ منہ نہیں رکھتے ایک دوسرے کا. یہی اسلام کہتا ہے کہ ایک دوسرے کا حیا کیا کرو, رشتوں کے معاملے میں بھی کرو, اور جب لین اور دین کے معاملات ہوں تب بھی کرو. لیکن ہم اس حد تک جو ہے وہ برانڈ کانشیس ہو گئے ہیں, سٹیٹس کانشیس ہو گئے ہیں کہ ہم سٹیٹس کے چکر میں اپنی بیٹیوں کو جو ہے وہ چکیوں میں پسوا لیتے ہیں. سٹیٹس کے چکر میں نئی چیز جو ہے وہ نیا رشتہ ایجاد کرنے کے چکر میں خود کو ساری زندگی کے لیے عذاب میں ڈال لیتے ہیں. ٹھیک ہے, نئے رشتہ دار تخلیق کرنے کے چکر میں, ڈھونڈنے کے چکر میں اپنوں کو بھلا دیتے ہیں. بھائی یہ اسلام نہیں کہتا. بالکل صحیح, بالکل آپ نے ٹھیک کہا. رشتہ داروں کے حوالے سے جیسے کہ ہم نے بات کی ہے تو یتیموں پر بھی میں چاہتی ہوں کہ ہم آج کے پروگرام میں بات کریں. ہمارے ہاں پہلے تو معاشرے کا جو ایک دوسرا رخ ہے میں مختصر سے انداز میں وہ بیان کرنا چاہوں گی, اور پھر دین کے حوالے سے آپ اس پر اپنی رائے دیجیے گا. ہمارے ہاں بدقسمتی سے جس کے والد صاحب فوت ہو جاتے ہیں یقیناً اس کو ہم یتیم کہتے ہیں کہ اس کا والد اس کے سر پر نہیں ہے. اور وہ گھر جس میں مرد نہ ہو, وہ گھر جس میں شوہر فوت ہو جائے, وہ گھر جس کے جو بچے ہیں ان کا باپ فوت ہو جائے, اس گھر کو تو ویسے ہی لوگ کہتے ہیں کہ ان سے اب کیا ملنا ہے, معذرت کے ساتھ. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اس گھر میں کمانے والا نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی کام نہ کرنا پڑ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ہم اس کے کام آ گئے, انہوں نے کہاں سے ہمارے کام آنا ہے کیونکہ اس کے سر پہ تو باپ ہی نہیں ہے. سب سے پہلے تو ہم اپنی گندی حرکتوں کے ذریعے سے یتیموں کے ساتھ یہ سلوک اور یہ کانسیپٹ بنا لیتے ہیں کہ ہم نے اس کے ساتھ یہ سلوک کرنا ہے. میرا کہنے کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں کہ پورا معاشرہ ایسا ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے موجود ضرور ہیں. کیا کہیں گے کہ یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ یقیناً آپ اس پر بیان دیں گے کہ اچھا سلوک کرنا چاہیے. یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کرنے پر اللہ تعالیٰ کیا اجر دیتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی یتیم خبر گیری کرتا ہے, اب اجر کی بات چل نکلی ہے, ابھی دیا کچھ نہیں ہے, ابھی اس کے ساتھ بھلا کچھ نہیں کیا. فرمایا جب کوئی یتیم کی خبر, صرف حال احوال پوچھا کیسے ہیں, کوئی ضرورت تو نہیں ہے, پوری نہیں کی, صرف پوچھا ہے ٹھیک ہے کہ کوئی ضرورت تو نہیں ہے. فرمایا کہ جب کوئی شخص یہ عمل کرتا ہے تو اللہ اس کو جنت کا حقدار بنا دیتا ہے. صرف حال پوچھا ہے, حال پوچھنے. اب آگے بات. فرمایا کہ جب کوئی شخص کسی یتیم کے سر پہ محبت سے صرف ہاتھ رکھتا ہے, ابھی بھی دیا کچھ نہیں ہے, فائدہ پہنچایا نہیں ہے, جو ہے وہ معاشی طور پہ بھی ہاتھ رکھا. فرمایا جتنے ہاتھ کے نیچے بال آ جائیں اتنی نیکیاں اللہ عطا کر دیتا ہے. پھر فرمایا کہ جس گھر کے اندر یتیم ہو, جس گھر کے اندر یتیم ہو اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, فرمایا اس گھر سے زیادہ بہتر گھر اللہ کو دنیا میں کوئی نظر ہی نہیں آتا. اور پھر فرمایا کہ اس گھر سے برا گھر اللہ کو نظر ہی نہیں آتا, اس سے زیادہ برا کوئی لگتا ہی نہیں جس گھر کے اندر یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہو, جس کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہو. پھر آگے فرمایا کہ جب یتیم روتا ہے, آپ اس کو تکلیف پہنچاتے ہیں, یتیم روتا ہے, اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے,
اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے فرشتوں یہ کیوں رو رہا ہے؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں رب العالمین تو عالم غیب ہے، تو بہتر جانتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے جس کے والد کو میں نے اپنے حکم کے مطابق اس کی روح کو قبض کر لیا ہے، اپنے پاس بلا لیا ہے، یاد رکھنا جس نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے قیامت کے دن ہم اس سے اس کا پورا حساب لیں گے۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ بات ختم نہیں ہوتی، اب ذرا آگے بڑھیں۔ یتیم اتنا بڑا حق، اتنا بڑا، فرمایا کہ یتیم جب کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ قریب ہو کے سنتا ہے۔ اور پھر یہاں پہ ایک بڑی خاص بات فرمایا کہ یتیموں کے مال کو نہ جو ہے وہ ظلم کرو، یتیموں کو جو ہے وہ حق کو نہ مارو۔ کیوں؟ فرمایا کہ جو شخص یتیموں کا حق مارتے ہیں، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے، دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں وہ آگ نگلتے ہیں اور نیچے سے نکل آتی۔ عرض کیا جبریل، فرمایا اے جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو یتیموں کا حق مارتے ہیں، یتیموں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں۔ یہاں پہ میں تھوڑا سا ایک ٹاپک کے اندر ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ بتائیے۔ یتیم جو ہوتا ہے صرف اس وجہ سے یتیم ہوتا ہے کہ اس کا والد نہیں ہوتا۔ یہاں پہ میں متلقین کے بارے میں، جو عورتیں متلقہ ہوتی ہیں، ہم نے معاشرے کے اندر ایک کانسیپٹ بلڈ کر لیا ہے کہ جی متلقہ عورت ٹھیک نہیں ہوتی، متلقہ بھائی اللہ کے نبی کی بیٹیوں کو بھی تو طلاق ہوئی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بیٹی متلقہ ہے، اس کا رشتہ کوئی بھی لے لے، کسی کی متلقہ ہے اس سے بچنا ہے۔ بھائی اس میں کبھی بھی عورت کا قصور نہیں ہے، انسان ہے، غلطیاں ہو بھی سکتی ہیں نہیں بھی، لیکن متلقہ کو اچھوت نہیں سمجھنا چاہیے صحیح کہ اس سے میری بیٹی نے نہیں ملنا، میری بیٹی خراب ہو جائے گی، اس سے بات نہیں کرنی۔ نہیں، انسان تو انسان ہے، ان کے ساتھ بھی محبت کا ویسا ہی رکھیں، بیوہ کے ساتھ بھی ویسا ہی رکھیں۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، بیوہ کے لیے ہمدردی ہے، بھائی یہ رشتے اللہ نے بنائے ہیں، فیصلے آسمانوں پہ ہوتے ہیں کہ یہ تعلق رہنا بھی ہے کہ نہیں رہنا۔ بالکل صحیح۔ انسان اپنے اختیار سے تو اپنی اولاد سے تعلق نہیں رکھ سکتا، ایسا ہی ہے۔ انسان اپنے اختیار سے جو اپنے بہن بھائیوں سے تعلق نہیں رکھ سکتا۔ بالکل صحیح۔ تو اس لیے معاملات کو دیکھا کریں۔ اب ہم یتیموں کی بات کر رہے تھے تو فرمایا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، جب یتیم تم سے، جب یتیم ہو تو اسے دھکے نہ دیا کرو، کوئی بات کہے، کچھ مانگے، کچھ ضرورت تو اس کے ساتھ بدسلوکی نہ کیا کرو۔ پھر فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور اگر کوئی سوالی تم سے سوال کرے تو اسے دھدکارا مت کرو۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ فرمایا کہ حشر کا دن ہوگا، اتنا بڑا واقعہ سنانے لگا ہوں، بڑا خوبصورت۔ جی بتائیے۔ حشر کا دن ہوگا، اللہ ایک بندے کو بلائے گا، فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میں تیرے پاس آیا تھا، تو نے مجھے خالی لوٹا دیا۔ کہ رب العالمین تو آتا، میری جان بھی حاضر تھی، میرا رزق بھی حاضر تھا، میری اولاد بھی حاضر تھی، میرا گھر بھی حاضر تھا۔ اللہ اکبر۔ تو میں نہیں میرے بندے، تو نے مجھے واپس لوٹایا ہے۔ رب العالمین آپ میرے پاس آئے کب ہیں؟ فرمایا جائے گا کہ یاد کرو فلاں دن فلاں یتیم یا کوئی سائل تمہارے دروازے پہ آیا تھا، اس نے تم سے کہا تھا کہ مجھے کچھ دو، اور تم نے حقارت سے، نفرت سے اسے دھدکار دیا۔ وہ نہیں تھا، وہ میں تھا۔ اللہ، کیونکہ اللہ خود بندوں کے پاس نہیں آتا، بندوں کی صورت میں بندوں کے پاس آتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ خود کبھی نہیں آیا آپ کے پاس۔ جب میری ایک زندگی کا طریقہ ہے، کوئی بھی کوئی سوال کرے تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ اللہ کے نام پہ، میں اس کی شکل کو نہیں دیکھتا، میں کہتا ہوں یار جس کا نام لیا ہے، جس نے مجھے اور ساری کائنات کو دی، اس مالک کا نام دیا ہے۔ یہ پروفیشنل بیگر ہے یا نان پروفیشنل بیگر ہے، ضرورت مند ہے یا نہیں ہے، میں نے اس کو نہیں دیکھنا، اس کے نام کو دیکھنا۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے علامہ محمود احمد چشتی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ جزاک اللہ۔ ناظرین، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گی، اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔